अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद असलम। आप देख रहे हैं जी फॉर गुजरांवाला। गुजरांवाला साइबर क्राइम विंग ने एक बहुत बड़ा फ्रॉड जो ऑनलाइन फ्रॉड करते थे कुछ लोग मिलकर, उसका एक ग्रोह जो है उसको गिरफ्तार कर लिया है और करोड़ों रुपए का वो फ्रॉड करते थे। वो एक जाली कंपनी होती थी, कोरियर कंपनी, उसके जाली नुमाइंदे बनकर जो हैं उनके घर में जाते थे और वहाँ से जो उनके थंब लेते थे उसके बाद उसको सिलिकॉन से पेपर के ज़रिए सिलिकॉन में तब्दील करते थे और उसके बाद उसकी सिम जो निकलवाते थे और फ्रॉड करते थे बैंकों में। तो बहुत ज़्यादा उन्होंने दो दो तीन तीन करोड़ का इस तरह बड़े फ्रॉड जो उन्होंने काफ़ी बड़े जो हैं फ्रॉड किए हैं। हमारे साथ जो शहीन असगर वैद जो हमारे साथ मौजूद है, उन्होंने तमाम जो इसकी इन्वेस्टिगेशन की है और अपने अफसरों के साथ मिलकर जो उन्होंने इन बंदों को गिरफ्तार किया। उनसे पूछते हैं कि इन्होंने किस तरह फ्रॉड करते थे और इनका तरीका वारदात क्या था। बेसिकली इन्होंने ऑनलाइन बैंकिंग एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते हुए लोगों के अकाउंट से काफ़ी ज़्यादा रकम जो थी वो निकलवाई थी। अब ऑनलाइन बैंकिंग एप्लीकेशन जो है उसको एक्टिव करने के लिए इनको सिम की ज़रूरत थी। अब सिम जो है वो हासिल करनी हो तो अंगूठे के बगैर तो मिलती नहीं है। अब किसी से सिम जो है वो लेना भी पॉसिबल नहीं था इनके लिए। अब इन्होंने ये किया कि इनका जो प्लान था या आइडिया था, ये इस तरह करते थे कि ये अकाउंट होल्डर्स की डिटेल इनके पास पहले आ जाती थी, जो इनके शरीक मुलज़म है, बैंक के मुलाज़म हैं, वो इनको डिटेल दे देते थे। ये उनके पास जाके कोरियर कंपनी के यूनिफॉर्म टाइप बना के और वहाँ पे जाके उनसे उनको जो है ना वो डिफरेंट सेलुलर कंपनीज़ की तरफ से कोई गिफ्ट जो है हैम्पर जो है वो देते थे। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी को एयरपॉड्स दे दिए, किसी को कोई छोटा सा मोबाइल दे दिया। अब उसकी रिसीविंग वो ले लेते थे एक पेज पे। अब उस पेज पे जो रिसीविंग उन्होंने ली है, उसी पेज को बाद में वो जाके कन्वर्ट करते थे, एक सिलिकॉन के ऊपर उसको प्रिंट करते थे। अब उसी सिलिकॉन थंब को इस्तेमाल करके वो लोग जो हैं वो ये लोग जो हैं ये एक सिम डुप्लीकेट निकलवा लेते थे, बाद में आगे जो है वो कार्रवाई करते थे। ठीक है। तो ये जो अभी तक आपने कितने अफराद गिरफ्तार किए हैं और उनमें से क्या क्या चीज़ अभी तक आपने बरामद की हैं? अच्छा, हमारे पास जो है वो ये कंप्लेंट्स आई थी 2022 के स्टार्ट में। ठीक है। 2022 21 के दिसंबर और 22 के जनवरी, फरवरी, मार्च, ये 4 माह ऐसे थे जिसमें इन्होंने ज़्यादातर फ्रॉड किया या जो हमारे पास कंप्लेंट्स आई। अब उस वक़्त इन लोगों ने जितने भी पैसे ट्रांसफ़र किए हैं ऑनलाइन बैंकिंग के ज़रिए, वो इन्होंने किए थे मुख्तलिफ बैंक अकाउंट होल्डर्स के अकाउंट्स में, जो कि इनके गैंग का हिस्सा थे। तो हमने 2022 में अप्रैल में अकाउंट होल्डर को अरेस्ट किया। एक तो अकाउंट होल्डर हो गया था जिसने पैसे खुद बज़रिया चेक निकलवाए थे, जो उसको पता था कि ये पैसे फ्रॉड के ही हैं और आ रहे हैं। अब उसके आगे एक बंदा था उमर चौधरी, ठीक है, जो कि डिफरेंट अकाउंट होल्डर्स को मैनेज करता था। ठीक है। अब मैनेज करने के बाद इनसे रकम लेके उमर चौधरी जो है वो अकाउंट होल्डर से रकम ले लेता था और उसको तकरीबन 5% जो है वो देता था। अब उमर चौधरी से आगे एक बंदा था, ये बेसिकली एक पूरी चेन थी फ्रॉडियों की। वो इसलिए ताकि इसको इन्वेस्टिगेशन के दौरान इन लोगों को जो है ना वो मतलब जितना ज़्यादा उनको जो है ना वो मिस मैनेज किया जा सके या उनकी एक्चुअल लोगों तक पहुंचने में मुश्किलात का इजाफ़ा किया जा सके। तो उमर चौधरी जो है उसके आगे वो ज़फ़र ज़रार नामी एक बंदा था, जो कि मल्टीपल अकाउंट होल्डर्स को मैनेज करता था। अब ज़फ़र ज़रार जो है वो 20% अमाउंट देता था उमर चौधरी को और बाकी अमाउंट वो ख़ुद रखता था। हमने इन तीनों बंदों को अरेस्ट किया था 2022 में, उस्मान गनी को, उमर चौधरी को, ज़फ़र ज़रार को, जिनकी अभी ज़मानतें जो है वो हाई कोर्ट से भी खारिज हुई हैं, तो वो अभी जेल में ही हैं। और दूसरी चीज़ जो है, इनके ज़फ़र ज़रार के जो आगे बंदा था, वो उस वक़्त जो हमें उनसे इन्वेस्टिगेशन करके पता चला, वो एक अली चौधरी नामी बंदा था। अब अली चौधरी इटसेल्फ एक बड़ा कॉमन सा नेम था, तो उससे हमें ये आइडेंटिफाई करना कि एक्चुअली अली चौधरी कौन है, किस जगह का है, वो बड़ा एक डिफ़िकल्ट टास्क था, जिस पे हमने मुख्तलिफ जो है वो टेक्निकल ग्राउंड्स पे इन्वेस्टिगेशन की, इन लोगों की CDRs देखी। उसके अलावा हमने पुलिस से किराए के जो मतलब रिकॉर्ड्स होते हैं उनका रिकॉर्ड मंगवाया। उन सारी चीज़ों से देखने के बाद उनके मोबाइल की फ्रांसिक हुई, जो पहले हमने बंदे अरेस्ट किए थे। तो उसके बाद इन्वेस्टिगेशन में हमें ये पता चला कि अली चौधरी बेसिकली चौधरी जलीलुर रहमान है, जो कि अपना एक डमी नेम यूज़ करता था और ख़ुद को अली चौधरी कहता था ताकि उसको पकड़ा ना जा सके। तो इन सारी ग्राउंड्स पे टेक्निकल मींस को इस्तेमाल करके हमने उसका पता लगाया, दैन उसको अरेस्ट किया। अब उसको अरेस्ट किया तो हमें उससे
ریکوری میں یہ ساری چیزیں جس میں جو ہے وہ سلیکون تھمز تھے کئی لوگوں کے، اور سلیکون کے پیپر موجود تھے جن پہ یہ اور پرنٹ لے سکتے تھے، کچھ سمز ہمیں ملی ہیں۔ اس کے بعد ملٹیپل پیپروں پہ جو ہے وہ انگوٹھوں کے نشان ملے ہیں ہمیں۔ اس کے بعد یہ جو ہمارے پاس کمپلیننٹ ہیں ان کا جو ہے وہ جس پہ ریسیونگ یہ لیتے تھے، جب یہ گفٹ دینے جاتے تھے تو وہ جو سیلولر کمپنی کا انہوں نے ایک پیج سا ریسیونگ کے لیے بنایا ہوتا تھا، اس پہ ریسیونگ جو لیتے تھے وہ بھی ہمیں مطلب ان سے ریکور ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ ساری چیزیں ان سے ریکور ہوئیں۔ علی چودھری جو کہ جس کا عرف نام ہے بیسیکلی چودھری جلیل الرحمان، اور سیکنڈلی جب بھی آن لائن اپلیکیشن کو ایکٹیو کرنا ہو تو سم تو ریکوائرڈ ہے ہی ہے، جس کا انہوں نے اس طریقے سے سم جو ہے وہ حاصل کر لی۔ اب دوسری چیز تھی بینک کی انفارمیشن، ٹھیک ہے، کہ بینک نے جب بھی کوئی بھی بینک ہو، کوئی بھی نجی بینک ہو، اس نے جب کسی کو بھی اپلیکیشن کسی کی بھی ایکٹیو کرنی ہے، دین اس نے کچھ انفارمیشن CNIC کی اور کچھ ایسی انفارمیشن جو CNIC میں نہیں ہے، جیسے والدہ کا نام ہے یا اس طرح کی چیز، وہ پوچھنی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنی پالیسی کے مطابق اس کو ایکٹیو کرتے ہیں۔ تو اب یہ ساری انفارمیشن کسی بینکر کو ہو سکتی تھی۔ تو ہمارے پاس جو ملزم ہم نے اس کے بعد اریسٹ کیا عاطف نذیر، وہ ایک ایکس برانچ مینیجر ایک نجی بینک کا تھا، ابھی بھی ایک نجی بینک میں وہ ایز اے برانچ مینیجر کام کر رہا تھا۔ اس کی ہمیں جو ہے نا وہ اس نے بھی نشاندہی کی، بینک نے بھی ہمیں انفارمیشن دی، ڈیٹا دیا کہ جن دنوں میں یہ فراڈ ہوا تھا اس بندے نے اکاؤنٹ ڈیٹیلز ان لوگوں کی ایکسیس کی تھیں، باقی سارے معاملات کیے تھے۔ تو یہ پایا گیا کہ بینک کی ساری انفارمیشن وہ دیتا تھا۔ تو پھر یہ بڑا سموتھلی ان چیزوں کو لے کے جو چودھری جلیل الرحمان ہے وہ کال کر لیتا، اور بینکنگ ہیلپ لائن پہ کال کرنے کے بعد وہ ایکٹیو کروا لیتا، اور ایکٹیو کرنے کے بعد پیسے جو ہے وہ اسی اکاؤنٹ ہولڈر میں بھیج دیتا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی وہ دونوں جو بندے ہیں ہمارے پاس چودھری جلیل الرحمان اور عاطف نذیر، ان کو بھی اریسٹ کیا ہوا ہے۔ باقی ان کا گینگ کے جو انیشل لوگ تھے یا جو بینک کے اکاؤنٹ ہولڈرز تھے جن کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجتے تھے، ان کو ہم پہلے ہی اریسٹ کر چکے تھے۔ تو یہ گینگ ابھی تک جو ہم نے اس میں 5 بندے اریسٹ کیے ہیں اس میں۔ عاطف اور جو جلیل ہیں یہ کتنے پڑھے لکھے ہیں؟ یہ کافی پڑھے لکھے لگ رہے ہیں جس طرح انہوں نے ساری گیم کی ایک چین بنائی ہے۔ کوئی پتہ چلا ان کی کتنی اسٹڈی ہے؟ چودھری جلیل الرحمان نے گریجویشن کی ہوئی ہے، وہ بھی ایکس بینکر ہے بیسیکلی۔ اس پہ پہلے بھی 2 FIRs ہو چکی ہیں، اور اس نے 2009-10 میں کریڈٹ کارڈز کا کام بیسیکلی کرتا تھا۔ تو اس نے فیک کریڈٹ کارڈز بھی بنائے اس وقت، اس پہ FIA سائبر کرائم لاہور نے پرچہ دیا۔ اس کے بعد اس نے فیک چیکس کا بھی کام کیا اسی عاطف نذیر کے ساتھ مل کے۔ تو اس کی تو تعلیم جو ہے وہ گریجویشن ہے۔ اور دوسرا جو عاطف ہے وہ ایک سافٹ ویئر انجینئر ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس نے جو ہے وہ MSc سافٹ ویئر انجینئرنگ میں کی ہوئی ہے۔ بالکل جس طرح آپ نے بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ ابھی تک مجموعی طور پر 5 جو افراد ہیں وہ گرفتار ہیں، لیکن 2 ان میں سے جو ہیں پڑھے لکھے، ایک سافٹ ویئر انجینئر، ایک نے گریجویشن کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ابھی تک جو ان سے ریکوری ہے وہ نہیں، تاکہ وہ پیسے نکلوا لیتے تھے فوری چیک کے ذریعے اور آگے استعمال کر دیتے تھے، لیکن ان کا کہنا ہے ہماری یہی کوشش ہے کہ جلد از جلد جو ہے ان سے ریکوری کر کے جو جن لوگوں کے انہوں نے پیسے لوٹے ہیں ان کو واپس دلوائے جائیں۔ جی